بعض लोग क्या करते हैं कि जैसे ही इमाम साहब तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करते हैं, अल्लाहु अकबर, और ये इतनी बड़ी गलती है कि जिसकी वजह से उनकी नमाज ही नहीं होती। ठीक है, इस बात को आप समझिएगा, यहाँ बहुत सारे लोग गलती करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। इमाम के पीछे जमाअत के साथ नमाज अदा करते हुए शुरू में अक्सर लोग यहाँ बहुत बड़ी गलती करते हैं और जिसकी वजह से उनकी नमाज ज़ाया हो चुकी होती है। आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही बड़े मसले की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ और साथ ही साथ नमाज कैसे पढ़नी है, यानी इमाम के साथ इब्तदा में नमाज पढ़ने का क्या सही तरीका है, यानी मुक्तदी क्या पढ़ेगा इमाम के पीछे और कहाँ खामोश रहना है और कहाँ क्या क्या पढ़ना है। मुकम्मल तरीका जमाअत के साथ नमाज अदा करने का आपको बताया जाएगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अहम है और बहुत अहम मसला है जिसकी तवज्जो मैं आपकी इस तरफ दिलाना चाहता हूँ। जरा आपने अपने कीमती टाइम में से सिर्फ 10 से 15 मिनट निकालने हैं। इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ आपको ये मसला समझ आ जाएगा और आपकी नमाजें जो ज़ाया हो रही हैं वो बच जाएंगी इंशाअल्लाह अल अज़ीज़। सबसे पहले बात करते हैं कि इमाम की इब्तदा में नमाज अदा करने का क्या सही तरीका है। अब जरा आपने तवज्जो फरमानी है कि मुक्तदी कहाँ खामोश होगा और कहाँ कहाँ पढ़ेगा। सबसे पहले आपने नियत करनी है। जब नियत आप कर लेंगे तो उसके बाद इमाम साहब तकबीर तहरीमा कहकर अल्लाहु अकबर वो हाथ बांध लेंगे। उसके बाद इमाम साहब सना पढ़ेंगे और मुक्तदी के लिए भी सना पढ़ने का हुक्म है, तो आप भी आहिस्ता आवाज में अपने दिल ही दिल या अपने होंठों के जरिए आप सना पढ़ेंगे इमाम के पीछे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। ये मुकम्मल सना इमाम भी पढ़ेगा और मुक्तदी भी पढ़ेंगे। और अब यहाँ जब आप सना पढ़ चुके तो आप खामोश हो जाएंगे। अगला काम इमाम साहब का है। इमाम साहब चाहे आहिस्ता आवाज के अंदर सूरह फातिहा पढ़ें या ऊंची आवाज के अंदर, आपने सिर्फ उनके पीछे खामोश रहना है। उसके बाद इमाम साहब कुरान पाक की कोई भी सूरत वो पढ़ेंगे, वो चाहे आहिस्ता आवाज में होगी या ओपन आवाज में होगी, तो भी आप उनके पीछे सिर्फ खामोश होकर आप सुनेंगे। इमाम की किरात ही मुक्तदी की किरात है, यही अहादीस से साबित है। उम्मीद है इस चीज को आप समझ चुके होंगे। यानी तकबीर तहरीमा के बाद आप सिर्फ सना पढ़ेंगे, आगे सूरह फातिहा और कोई भी कुरान पाक की सूरत वो इमाम साहब पढ़ेंगे, वो आपके ज़िम्मा नहीं है, आप सिर्फ खामोश होंगे। उसके बाद फिर रकू के लिए तकबीर होगी अल्लाहु अकबर और रकू करेंगे इमाम साहब। और रकू में इमाम साहब सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, ये तस्बीह 3 दफा पढ़ें, चाहे 5 दफा पढ़ें या 7 दफा पढ़ें। आप भी आहिस्ता आवाज में इमाम के पीछे इस तस्बीह को अपने दिल ही दिल में या अपने होंठों के जरिए इसको जरूर दोहराएंगे, पढ़ेंगे। लेकिन ये बात ध्यान रखनी है, यहाँ अक्सर लोग एक गलती करते हैं। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, अपने जाती तजर्बे की बिना पर यह बात मैं आपको बता रहा हूँ कि अक्सर लोग क्या करते हैं कि इमाम साहब से जल्दी उठ जाते हैं रकू से, और सजदे में भी यही गलती की जाती है। अगर आप इमाम से पहले सजदे से उठ गए या रकू से उठ गए तो आपकी नमाज ज़ाया हो चुकी है। और फिर रकू की तस्बीह मुकम्मल होने के बाद इमाम साहब समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए खड़े हो जाएंगे। आपने समी अल्लाहु लिमन हमीदा ये नहीं कहना। और फिर वहां पे रब्बना लकल हम्द ये इमाम साहब भी पढ़ेंगे और आप भी अपने दिल ही दिल में आहिस्ता आवाज में ये लफ्ज साथ दोहराएंगे। फिर इमाम साहब सजदे के अंदर सजदे वाली तस्बीह सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला, इसको 3 दफा पढ़ें या 5 दफा पढ़ें या 7 दफा पढ़ें। आप भी सजदे के अंदर उतनी देर तक इसको पीछे दोहराते रहेंगे, वो कोई मसला नहीं है। आप जितनी भी तादाद में पढ़ दें, आप पीछे इस इमाम के हैं। लेकिन इमाम को ये ख्याल रखना होता है इस बात का, वो खूब जानता है कि उसने कितनी दफा पढ़ना है, 3 दफा पूरा करना है, 5 दफा करना है या कि 7 दफा करना है। वो इमाम पढ़ेगा, आप उसके पीछे सजदे में ये भी तस्बीहां आप भी दोहराते रहेंगे। उसके बाद फिर दूसरा सजदा होगा और फिर तकबीर होगी अल्लाहु अकबर। अब सजदे मुकम्मल होने के बाद इमाम साहब दूसरी रकात के लिए अल्लाहु अकबर कहते हुए खड़े होंगे और हम भी उनके पीछे अल्लाहु अकबर तकबीर दोहराते हुए खड़े हो जाएंगे। अब इमाम साहब भी यहाँ दूसरी रकात में सना नहीं पड़ेगा और आप भी नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ खामोश होके उसके पीछे आप खड़े रहेंगे। इमाम साहब सूरह फातिहा पढ़ेंगे, उसके बाद कुरान पाक की कोई भी सूरत वो पढ़ेंगे, तो फिर इसी तरह तकबीर होगी अल्लाहु अकबर और रकू पे चले जाएंगे। उसके बाद फिर इसी तरह तरतीब से रकू सजूद का मुकम्मल प्रोसीजर मुकम्मल होगा। जिस तरह के पहले मैंने पहली रकात का तरीका आपको बताया, इसी तरह इमाम साहब अदा करेंगे, आप भी उनके पीछे पीछे ये तमाम चीजें अदा करते रहेंगे। और फिर दूसरी रकात में कादा उला अत्तहियात में इमाम साहब बैठेंगे और आप भी उनके साथ
پیچھے بیٹھ جائیں گے. یعنی اگر 3 رکعت یا 4 رکعت والی نماز ہے تو دوسری رکعت پہ جو التحیات بیٹھتے ہیں، قعدہ اولا بھی کہتے ہیں اور التحیات بھی کہتے ہیں ہم اس کو. اور جب آپ یہاں دوسری رکعت میں بیٹھیں گے تو یہاں پہ تشہد پڑھنی ہے، التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. یہاں تک ایک بھی لفظ آپ نے نہیں چھوڑنا، یہ امام بھی پڑھے گا اور مقتدی بھی پڑھے گا. اب اگر یہاں پہ 2 رکعت والی نماز پڑھی جا رہی ہے جیسے کہ فجر کے 2 فرض ہوتے ہیں، تو اس میں پھر آپ آگے درود پاک اور ربی جعلنی دعا پڑھ کر سلام پھیر دیں گے. اور اگر 4 رکعت والی نماز ادا کر رہے ہیں جیسا کہ ظہر، عصر، مغرب یا عشاء، مغرب کی 3 رکعت کی ہوتی ہے، تو آپ دوسری رکعت پہ عبدہ و رسول تک پڑھ کے خاموش ہو جائیں گے. اور امام صاحب جب اپنا تشہد مکمل کر لیں گے، تیسری رکعت کے لیے جب امام صاحب تکبیر کہے گا اللہ اکبر، تو آپ بھی ان کے پیچھے تکبیر کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں گے. اب یہاں پہ بھی آپ نے دھیان رکھنا ہے، کوئی ثنا نہیں پڑھنی اور نہ ہی امام صاحب پڑھے گا. اب امام صاحب آگے سورہ فاتحہ اور قرآن پاک کی کوئی بھی سورت وہ پڑھے گا. اس کے بعد پھر اسی طرح رکوع ہوگا، رکوع کی تسبیحیں ہوں گی، سجدے ہوں گے، تو اسی طرح مکمل تیسری رکعت بھی ادا ہو جائے گی. آپ نے رکوع کی تسبیحات اور سجدے کی تسبیحات امام کے پیچھے ادا کرنی ہوں گی. اب چوتھی رکعت کے لیے امام صاحب تکبیر کہتے ہوئے کھڑے ہوں گے، تو بھی آپ نے ثنا نہیں پڑھنی. ثنا صرف اور صرف یہ یاد رکھنا ہے پہلی رکعت کے اندر تھی. اب تینوں رکعت میں آپ بھی ادا نہیں کریں گے، امام صاحب بھی ادا نہیں کرے گا، آپ صرف ان کے پیچھے خاموش رہیں گے، رکوع سجود والی تسبیحات اور التحیات جو ہے وہ ادا کریں گے. اب چوتھی رکعت بھی اسی طرح ہوگی کہ سورت پڑھنے کے بعد امام صاحب رکوع کرے گا، آپ بھی کریں گے، تسبیحاں بھی دہرائیں گے، پھر آپ 2 سجدے کریں گے، وہ تسبیحاں بھی آپ دہرائیں گے امام کے پیچھے آہستہ آواز کے اندر. پھر آپ قعدہ اولا یعنی التحیات چوتھی رکعت میں آپ بیٹھ جائیں گے، التحیات پڑھیں گے، آگے درود پاک مکمل وہ بھی پڑھیں گے، اور دعا رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. یہاں تک پڑھنے کے بعد یہ بات اب یہاں پہ جو میں بولنے والا ہوں، یہ 100 میں سے 80% لوگ یہاں یہ غلطی کرتے ہیں. اب مکمل ہونے کے بعد آپ نے سلام پھیرنا ہے، چاہے آپ اکیلی نماز پڑھ رہے ہیں یا امام صاحب کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، جماعت کے ساتھ نماز ادا کر رہے ہیں، تو کون سی غلطی نہیں کرنی. اب یہ توجہ فرمائیے گا، جو غلطی کرتے ہیں پہلے وہ سن لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ بس ایسے ہی منہ گھما دیا. یا پھر دوسری بڑی غلطی کون سی ہوتی ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، وہ ادھر دیکھتے ہیں کون ہے، یا پھر ادھر دیکھتے ہیں ادھر اینڈ پہ کون بیٹھا ہے. یہ اس طریقے سے آپ کی نماز فاسد ہو جاتی ہے. صحیح طریقہ کیا ہے، توجہ فرمائیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یعنی آپ کے اپنے کندھے پہ نظر ہونی چاہیے، اور ساتھ والے کے کندھے پہ اگر دھندلی سی نظر جا رہی ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ آپ نیتاً اس طرف نہیں دیکھ رہے. یہ صحیح طریقہ ہے سلام پھیرنے کا. میں امید کرتا ہوں اس ویڈیو کے ذریعے آپ نے فرض نماز امام صاحب کے پیچھے ادا کرنے کا طریقہ سیکھ لیا ہوگا. مزید آپ کا کوئی کویسچن ہے، سوال ہے، تو آپ کمنٹ میں وہ بھی پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کو آل پہ پریس کر لیں، تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں اور آپ اسی طرح قرآن پاک اور نماز کے احکام سیکھنے سے مستفید ہوتے رہیں. ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.